جو رب محبوب یگانہ ہے، جو رب چل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، سرکار کی آمد، مندار کی آمد۔ میں انجمن جامعہ ثانوی محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدر سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اسٹیج پہ آئیں اور ماشاءاللہ جزاک اللہ۔ تیرے نبی دیا روشن تلیاں نی دیو چن نالو دیو چن نالو میرے نبی دیا روشن تلیاں نی نورے اگر نو جنت وچ ویکھنے لئی، نورے اگر نو جنت وچ ویکھنے لئی پورا کھلیاں نی قربا تر بڑی قابل غور گل قربا تر یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ کروں یا کہ دل کو سنبھالوں، محمد کی جو کھٹ نظر آ رہی ہے، اسی بے خودی میں کہیں کھو نہ جاؤں، سجدہ کروں یا دو عالم کا داتا میرے سامنے ہے، کہ کعبے کا کعبہ میرے سامنے ہے، ادا کیوں نہ محبت کروں میں، خدا کی خدائی جو کی جا رہی ہے، ادا کیوں نہ فرض محبت کروں میں، سجدہ کروں یا کہ دل کو سنبھالوں، فقیری کا مجھ میں نہیں ہے سلیقہ،
سجدہ کروں یا دل کو سنبھالوں فرشتوں سرے راہ پر کے بچھا دو اٹھو سر کو جھکا دو خدا کہہ رہا ہے میرے دل ربا کی خدا کہہ رہا ہے میرے دل ربا کی وہ دیکھو سواری چلی آ رہی ہے خدا کہہ رہا ہے میرے دل ربا کی وہ دیکھو سواری چلی آ رہی ہے میں سجدہ کروں یا کہ دل کو سنبھالوں محمد کی جو کھٹ نظر آ رہی ہے میرے رسول سے ہے بہار ہو کے چمن یا گلوں کی خوشبو کلی کلی کی لطافت میرے رسول ایک ننا جناب افراد علی خلاف سے آیا جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غلام ہے رسول کے غلام ہے غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے جو ہو نہ عشق مصطفیٰ تو زندگی فضول ہے حبیب اللہ تاباں ہے الہی نور تیرا سورج میں چاند ستاروں میں سورج میں چاند ستاروں میں صحراؤں میں لالہ ہزاروں میں
اللہ رب العزت ثنا خانوں کی زندگی میں برکتیں نصیب فرمائے. میں انجمن جانا ساران محمدی تنہائی کے صدر صاحب سے گزارش کروں گا کہ اسٹیج پر تشریف. جناب چودھری مسکین صاحب سے گزارش کروں گا کہ آگے تشریف لائیں اور ملک پہلی ایڈوکیٹ سے صاحب سے اپنا انعام وصول فرمائیں. ثنا خان حضرات کے لیے بھی میں سرمایہ جلوس کا مشکور ہوں کہ وہ یہاں تشریف لائے. اور اب میں جناب قاضی ارشد توکر صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ انجمن کے صدر کو انعام سے نوازیں. صدر صاحب سے گزارش ہے کہ ماشاء اللہ جی صدر صاحب اس تو پہلے کہ اساں تساں کی اپنے سٹیج پہ الوداع کریے. ہنسی سے نکالا
वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। देखो देखो कि वो भरपूर सजे बैठे हैं, कि देखो देखो कि वो भरपूर सजे बैठे हैं। करीब दिल करीब दिल आँखों से दूर सजे बैठे हैं, कि देखो देखो कि वो भरपूर सजे बैठे हैं। करीब दिल करीब दिल आँखों से दूर सजे बैठे हैं। और मैंने पूछा चाँद से, मैंने पूछा चाँद से क्यों छुपे जाते हो। जवाब आया हुजूर सजे बैठे हैं। जवाब आया हुजूर सजे बैठे हैं। मदीने दे आसायां जी करदा, मदीने दे आसायां, मदीने दिया होण गलियां जी करदा। मदीने दे आसायां, मदीने दिया होण गलियां। कासा फड़ के कराची में गदायां, कासा फड़ के करा मैं गदायां, गदायां कासा फड़ के करा मैं गदायां, गदायां कासा फड़ के करा मैं गदायां, गदायां कासा फड़ के करा मैं गदायां। मदीने दी होण गलियां जी करदा, मदीने दे आसायां आसायां जी करदा। मदीने दे आसायां, मदीने दे होण गलियां जी करदा। मैं जानियां चुम्मा रोज़े दे मैं गिरदे गुम्मा जी करदा। मैं जानियां चुम्मा रोज़े दे मैं गिरदे गुम्मा। करा पलका दे नाल सफायां, करा पलका दे नाल सफायां, सफायां करा पलका दे नाल सफायां, सफायां करा पलका दे नाल सफायां। मदीने दियां होण गलियां जी करदा, मदीने दे आसायां जी करदा। मदीने दे आसायां आसायां जी करदा, मदीने दे आसायां आसायां जी करदा। मदीने दे आसायां, मदीने दियां होण गलियां। या या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या। एक नहीं कुर्बान ज़माना है, एक कुर्बान ज़माना है।
पल से जिसे हमने पल से हमें जिसने खुद पार लगाया है ज़हरा का वो बाबा है हंसने का नाना है ज़हरा का वो बाबा है हंसने का नाना है। हम सबके लिए आपके लिए जितने भी हम सब लोग हैं यहाँ खड़े हैं सबके लिए शेर है कि ये कह डरे हक से कुछ मौत ने ली मौला ये कह डरे हक से कुछ मौत ने ली मौला के मिलाद की आमद है महफिल को सजाना है। डरे डरे हक से कुछ मौत मिली मौला के मिलाद की आमद है महफिल को सजाना है मिलाद की आमद है महफिल को सजाना कि सोमारे अगर टूटी भी तो है क्या बख्शिश की रिवायत में तौबा तो बहाना है बख्शिश की रिवायत है तौबा तो बहाना है करम इसको रखिए ना सरे महशर जैसा है सीरा है साहिल को होराना है जैसा है सीरा है साहिल को होराना है। नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी आमद मुस्तफा आमद मुस्तफा मक्की की आमद मदनी की आमद मीठे की आमद वसल्लम अलैका या या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह बारहवीं का चाँद आया हक हक बारहवीं का चाँद आया बारहवीं का चाँद आया बारहवीं का चाँद आया बारहवीं का चाँद आया बारहवीं
مجھے آج یا رسول اللہ وسلم علیکا یا غم سفیرہ غم سفیرہ تو تسکین میں ڈل جاتے ہیں جب کرم ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں جب کرم ہوتا انداز بدل جاتے ہیں جو تیرے قدموں میں گرتے ہیں سنبھل جاتے ہیں آ پڑے ہیں تیرے قدموں میں ہم بھی یہ سن کر کہ جو تیرے قدموں میں گرتے ہیں سنبھل جاتے ہیں جو تیرے قدموں میں گرتے ہیں سنبھل جاتے ہیں رکھ ہی لیتے ہیں پھرم ان کے کرم کے صدقے جب کسی بات پہ دیوانے مچل جاتے ہیں جب کسی بات پہ جب کسی بات پہ دیوانے مچل جاتے ہیں غم سفیرہ تو غم سفیرہ تو تسکین میں ڈل جاتے ہیں ماشاءاللہ اس کے بعد آج کے جلوسوں کی پہلی دفعہ مسکین صاحب گریڈنگ پہلی دفعہ اسٹیجوں پہ ہوتی ہے دوسرا انعام جناب چودھری مسکین صاحب کو نوجوانوں کو جنہوں نے یہاں خوبصورت بورڈ آویزہ کیا میلاد شریف
ये बच्चे को ये दो हाँ ये उनका जिन्होंने ये छोटे नबी मुन्ने सुना खान को नालैन शरीफ तोहफा बड़ा तोहफा कपड़ा लग रहा है, बहुत तोहफा। अच्छा ये जो मॉडल बनाया गया है उसके लिए दिया जा रहा है अनायत। मैं आपको ग्रेडिंग बताऊं मेरे हिसाब से मॉडल ज्यादा और खूबसूरत अलीपुर वाले जुलूस से साजिद शाह साहब की थे और सबसे मुनज़्ज़म और बेहतर जुलूस जनाब राजा जहांगीर साहब उसकी नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा हैदरी, आमद मुस्तफा, जज़ाकल्लाहु सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। हर सांस को दुरूद की पायल बना दिया, हमको भी अपने प्यार के काबिल बना दिया। और आंखें दिखाई जिस घड़ी तूफान ने हमें, हर मौज को हुजूर ने साहिल बना दिया। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। और शाहों से मिला है ना तवंगर से मिला है, अल्लाह का इरफान उसी दर से मिला है। हमको तो मिला है, हमको जो मिला है वो मुक़द्दर से मिला है। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह सल्लम अलैका। और शाहों से मिला है ना तवंगर से मिला है, अल्लाह का इरफान उसी दर से मिला है। मुक़द्दर से मिला है, हमको तो मुक़द्दर भी आपके दर से मिला है। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या
خدا کا دین ہے دی شان والیا عرشاں تے جان والیا سب پڑھیے دی شان والیا عرشاں تے جان والیا سدا بے سہارے نو غم دیا مارے نو مانیا وچارے نو مانیا وچارے نو مانیا وچارے نو سینے نال لان والیا سینے نال لان والیا تاہا دی شان والیا عرشاں تے جان والیا صلی اللہ علیہ وسلم صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد مجھ پہ مولا کا کرم ہے ان کی نعتیں پڑھتا ہوں مجھ پہ مولا کا کرم ہے ان کی نعتیں پڑھتا ہوں دامن اپنا رب کی رحمت سے میں ہر دم برتا ہوں میں صدقے یا رسول اللہ میں صدقے یا حبیب اللہ میں صدقے یا رسول اللہ میں صدقے یا حبیب اللہ دو میں ان کی دہانی کی بتاتے جائیں گے یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں گے یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں گے اور نعت ہانی موت بھی ہم سے چھڑا سکتی نہیں نعت ہانی موت بھی ہم سے چھڑا سکتی نہیں قبر میں بھی مصطفیٰ کے گیت گاتے جائیں گے مجھ پہ مولا کا کرم ہے ان کی نعتیں پڑھتا ہوں دامن اپنا رب کی رحمت سے میں ہر دم برتا ہوں بولو میں صدقے یا رسول اللہ یا محمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا محمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا صدقے یا رسول اللہ میں صدقے یا حبیب اللہ میں صدقے یا رسول اللہ میں صدقے یا حبیب اللہ
तिवारी साहब नहीं मुड़ी दे सो बड़ी छाड़ कराना जज़ाकल्लाह माशाअल्लाह जंगीर साहब का खुसूसी नाम इस्तेमाल हुआ है जी खुदा जब मुझसे फरमाएगा जाओ अपनी उम्मत को तो हम सब की तरफ करना इशारा न अमन का भरोसा है न कोई और सहारा है बस एक ही सहारा है कि कमली वाला हमारा परवरदिगार आलम हमारे आमाल को न देखना हमारे अफ़आल को न देखना हमारे इस बुरे हाल को न देखना बल्कि आमिना के लाल को देखना उस आमिना के लाल को देखना जिसका हम नाम ले रहे हैं जिसका हम मिलाद बना रहे हैं उसके सदके में जो भी आए इनका आना कबूल फरमाना जिन्होंने महफिल को सजाया इनका सजाना कबूल फरमा दे इनके रिज़्क़ में इज्जत में बरकतें अता फरमा इनके घर में किसी चीज की कमी ना हो परवरदिगार आलम अपने दर की मोहताजी अता फरमा दुनिया की मोहताजी से बचा परवरदिगार आलम हम इस हर किस्म की आफात और बलियात मुसीबतों से बीमारियों से इन सब को महफूज फरमा और जो मेरे भाई चौधरी ज़िया साहब मुश्किल में इम्तिहान में है परवरदिगार आलम हुसैन के इम्तिहान का सदका उनके इम्तिहानों को उनकी आजमाइशों को दूर फरमा परवरदिगार आलम उनके लिए सारे रास्तों को आसान फरमा और बाइज्जत बरी करके उनको अपने घर अपने बच्चों के पास पहुंचा अल्लाह तबारक व तआला हम सब की हाजिरी को कबूल फरमाए चौधरी साहब इसके साथ मैं आपसे इजाजत चाहूंगा क्योंकि आगे भी आप मेरी ड्यूटी लगाई हुई है अभी हमारी महफिल जारी है इंशाअल्लाह हमारी रात तो नहीं हुई इंशाअल्लाह चलती रहेगी सुबह से चलते हैं लेकिन आज आप यकीन कीजिए कि मेरे दोस्त होता था मैं जनाब सुना महफिल किस तरह हुई कहते यार ये फटियां बांध दी हमने मेरी भी फटियां तोड़ दी मैंने देखा आप ये टूट गई हैं जिन टेबल वगैरह तो आज तो मैंने ये फटियां तोड़ दी तो अल्हम्दुलिल्लाह जनाब जो है ये आप भाइयों की मोहब्बत है अब जो है तशरीफ लाते हैं मोहतरम जनाब गुलाम अब्बास बलूच साहब बहुत खूबसूरत नात पढ़ते हैं मेरे नबी की या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह अदब से करूँगा दूध के अंदर अदब से करूँगा दूध के अंदर खुदा का दीन है सारा दरूद के अंदर खुदा का दीन है सारा दरूद के अंदर और नबी का नबी का नाम जो आए तो झूम जाते हैं हलाल होन है वजूद के अंदर हलाल होन है वजूद के अंदर सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह लो मदीने तजल्ली से लगाए हुए हैं लो मदीने तजल्ली से लगाए हुए हैं लो मदीने
ہمت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں دل کو ہمت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں کشتیاں کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں کشتیاں اپنی کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے تجلی سے لگائے ہوئے ہیں لو مدینے لو مدینے تجلی سے لگائے ہوئے ہیں دل کو ہمت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں دل کو ہمت لائے انوار بنائے قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان ہی نہ تھا قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان ہی نہ تھا ہم تو آقا جی تجھے دیکھنے آئے ہم تو محشر میں اسے دیکھنے آئے تجلی سے لگائے ہوئے ہیں لو مدینے لو مدینے تجلی سے لگائے ہوئے ہیں دل کو ہمت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں دل کو ہمت لائے انوار بنائے پڑھیے صلی اللہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تن صدقے میرا من صدقے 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 جواں صدقے میں اس سرکار تجھدا نام محمد صلی اللہ جدا نام محمد صلی اللہ تن صدقے محمد صلی اللہ چل چلیے او دادر ملیے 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 نام محمد صلی اللہ تن صدقے میرا من صدقے صدقے میں اس سرکار رب نے جس دی ذات دی خاطر آپ کن فرمایا او سونا منے مونا پیارا
जिसनू रब उचियाया नबी जी तेनू रब उचियाया मैं वारी सारा जग वारी मैं वारी सारा जग वारी जिंदा नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु तन सदके मेरा मन सदके तन सदके मेरा मन सदके जावा सदके मैं उस सरकार को जिदा नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु जिदा नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु सूरत सीरत चानन वंडदे जावे उस दी सोहणी सूरत सीरत चांदन वंडदी जावे रब सोहना वी आयतां दे विच ओदी नात सुणावे नबी जी तेरी नात सुणावे तेरी नात सुणावे नासानी नासानी दिल जानी नासानी सदा दिल जानी नासानी सदा दिल जानी नासानी सदा दिल जानी जिदा नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु तन सदके मेरा मन सदके तन सदके मेरा मन सदके सदके मैं उस सरकार को जिदा नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु बारहवीं का चांद आया बारहवीं का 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 चांद आया बारहवीं का चांद आया बारहवीं का चांद बारहवीं का चांद आया बारहवीं का चांद आया बारहवीं का चांद आमदे मुस्तफा आमदे मुजतबा मरहबा आमदे मुजतबा मरहबा मरहबा आमदे मुस्तफा मरहबा रोशनी रोशनी चांद चांद रोशनी रोशनी चांद चांद बोलो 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 जगमगाया जरा जगमगाया चांद आया तूफान आया बारहवीं का चांद आया बारहवीं का चांद आया बारहवीं का चांद आया बारहवीं का चांद अलिदा मनंग में अलिदा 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 अलिदा मनंग में